बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात, मैं मोहम्मद शहज़ाद अब्बास हूँ और आप देख रहे हैं मेरा फ़ेसबुक और यूट्यूब ऑफिशियल चैनल। उसूली और 360 ज़ाविये पर ख़बरों की तफसील और तज्ज़िया जानने के लिए खुशामदीद। अभी आपके सामने जो है वो मैंने एक बड़ी अहम ख़बर आपके सामने तफसीली तौर पे रखनी है और एक बहुत बड़े प्लानिंग के बारे में आपको बताना है जो मुस्तक़बिल करीब में अफ़गानिस्तान और पाकिस्तान के हवाले से इस खित्ते के अंदर रूनुमा होने जा रही है। और ये प्लानिंग जो है वो इतनी इस वक्त बड़ी की जा रही है कि पूरे रीजन को यानी अफ़गानिस्तान, पाकिस्तान और ईरान जो है इस पूरे खित्ते को एक प्लानिंग के तहत कंट्रोल करने की और इसके ऊपर अपनी अजारादारी कायम करने के लिए वो इक़्तिसादी तौर पे भी हो सकती है और यकीनी तौर पे वो दिफाई तौर पे भी हो सकती है। उसको कंट्रोल करने के लिए एक पूरी जो गेम है वो खेली जा रही है यूरोप की तरफ से, जिससे मैंने आपको अभी इस वक्त आगाह करना है। सूरत हाल ये है कि अभी कुछ घंटे पहले, यानी इस वीडियो को रिकॉर्ड करने से अगर आप अंदाज़ा लगाएं तो कोई आधा घंटा पहले जो है एक बड़ी खबर अनाउंस की गई। अफ़गानिस्तान की जो सुप्रीम इस वक्त क़यादत है वो एक स्पेशल प्रोटोकॉल के साथ, स्पेशल तैयारी के साथ जो है वो नॉर्वे की तरफ इस वक्त रवाना हुए हैं। और नॉर्वे के ऊपर जो है वो सरकारी तौर पे, सरकारी सतह पे जो है उन्होंने वहाँ पे दौरा करना है, वहाँ पे कुछ चीज़ें डिस्कस होनी है। अच्छा, एक तो ये खबर है। इससे पहले 2 दिन पहले आज से यूरोपियन यूनियन जो है उन्होंने बाज़ाब्ता तौर पे अफ़गानिस्तान के अंदर अपना सफारत खाना जो है उसको ओपन किया है। अब ये दोनों खबरें जो हैं वो बज़ाहिर तो बड़ी क्लियर लगती हैं और बड़ा वाज़ेह तौर पे लगती हैं, लेकिन इस वक्त अफ़गान तालिबान को स्पेशल प्रोटोकॉल दे के जहाज़ से नॉर्वे बुलाना, अमेरिका की खिलाफ वर्जी करना और अमेरिकन के जो इस वक्त अफ़गानिस्तान के हवाले से उसूल वाज़ेह करता है कि किसी भी मुल्क ने, किसी भी जगह ने अगर अफ़गानिस्तान को तस्लीम किया या इमदाद दी या कुछ भी किया तो हम उसके खिलाफ जाएंगे, इसकी मुखालफत यूरोप क्यों कर रहा है? ये हैरान कुन बात है। यानी एक ऐसे मुल्क के साथ गद्दारी या ऐसे मुल्क के खिलाफ जाना जो उनको खुद पाल रहा है और जिसके साथ वो मिल के पूरी दुनिया के ऊपर हुकूमत के ख्वाब देख रहे हैं, उसके खिलाफ यूरोप इस वक्त क्यों जा रहा है, ये आपको तफसीली तौर पे मैंने बताना है। वीडियो को आपने मिस नहीं करना, कंप्लीट देखना है। और इससे पहले आपसे गुजारिश है कि आपने अभी तक अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो उसको प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें, क्योंकि यही एक वाहिद और आसान तरीका है मेरे और आपके साथ के यूँ बने रहने का। और इसी चैनल के थ्रू हम आप तक मुस्तनद तरीन खबरें बर वक्त पहुँचाते हैं। सबसे पहले आपको मैं यहाँ एक अहम खबर इस वक्त दे दूँ कि इस वक्त जो है वो अफ़गानिस्तान के अंदर जितनी भी डिप्लोमेटिकली पॉलिसीज़ चल रही हैं वो सारी वो डिप्लोमेटिकली पॉलिसीज़ चल रही हैं जो उन्होंने पाकिस्तान की क़यादत के साथ डिस्कस की हैं। और ख़ास तौर पे जो मिलिट्री इफ़ेक्ट्स हैं, जो मिलिट्री के मामलात हैं, यानी वो चीज़ें जो बॉर्डर के ऊपर अलाइंस होने जा रही हैं, बॉर्डर के हवाले से हैं, वो तो ख़ास तौर पे वो पाकिस्तान मिलिट्री के साथ डिस्कस करके चीज़ें कर रहे हैं। क्योंकि अफ़गान तालिबान भी इस वक्त जानते हैं कि पाकिस्तान का जो रोल है वो उनकी अपनी पॉलिटिक्स में, उनकी अपनी इक़्तिसादी क़ुव्वत में, मिलिट्री में, बॉर्डर अलाइंस में कितना ज़रूरी है। यही वो वजह है जिसको बुनियादी तौर पे अफ़गान तालिबान अपने साथ रखते हुए पूरी दुनिया के सामने अपने आप को पेश कर रहे हैं। अच्छा, अब होने क्या जा रहा है? यूरोपियन यूनियन ने वहाँ पे सफारत खाना ओपन कर लिया है, नॉर्वे उसको वहाँ पे बुला रहा है, मामलात हो रहे हैं, तो चीज़ें क्या हैं और अमेरिका के ख़िलाफ़ क्यों जाया जा रहा है? सबसे पहली चीज़ तो जो है वो आप अपने जहन में ये बिठा लें कि इस वक्त तमाम तर दुनिया की जो कोशिशें हैं वो गर्म पानी की तरफ हैं। और गर्म पानी से मुराद मेरी जो है वो 2-3 ऐसी पोर्ट्स हैं दुनिया के ऊपर जहाँ पर जहाज़ जो है वो बिल्कुल किनारे पे आके लग जाता है और वहाँ से पूरी दुनिया की तरसील बड़ी आसान होती है, जिसमें एक पोर्ट जो है वो गवादर की और दूसरी पोर्ट जो है वो ईरान के नज़दीक बिल्कुल लगती है, जिसको सी पैक के प्रोजेक्ट के अंदर ही चाइना एक्सटेंड करके ईरान तक लेके जाना चाहता है, साथ में अफ़गानिस्तान को मिला के। क्योंकि जिस बंदे के पास आइंदा 10 सालों में या 15 सालों में कम से कम 2 चीज़ें ये होंगी, वो दुनिया की सुपर पावर कहलाएगी। एक, दुनिया की तमाम जो पोर्ट्स हैं, जो जहाँ पर बहरी आमदोरफ्त जो है, एक्सपोर्ट इम्पोर्ट जो है वो हो रही है, उस पर कंट्रोल, उस पर अपनी चौकियाँ। और दूसरा, जिसके पास डिजिटल कंट्रोल होगा।
ان دو بڑی پاورز کے ساتھ دنیا کے اوپر اب راج کیا جائے گا۔ یہی وہ وجہ ہے جس وجہ کے اوپر چائنا آئے دن مختلف کنٹریز کے جو سی پیک پروجیکٹس ہیں وہ کر رہا ہے، جو بحری پورٹلز ہیں ان کو بنا رہا ہے۔ آپ غور کریں کہ پچھلے ایک سال کے اندر چائنا نے 6 بڑے ملکوں کے اندر اپنے جو بحری پروجیکٹس ہیں وہ لانچ کیے ہیں، جس میں سری لنکا شامل ہے، جس میں بنگلہ دیش شامل ہے، جس میں نیپال شامل ہے، جس میں پاکستان شامل ہے۔ تو یہ سارا کیوں ہو رہا ہے؟ یہ سارا گرم پانی کی جو چوکیاں ہیں ان کے اوپر کنٹرول حاصل کرنے کے لیے۔ اب اپنے مدعے پہ واپس آتے ہیں، یورپین یونین بھی اس وقت اس بات کو سمجھ چکی ہے، دیر آئے درست ہے، لیکن وہ اس بات کو مان چکے ہیں کہ امریکہ جو ہے وہ سراسر ہمارے پیسے کے اوپر ہی ہم سے پل رہا ہے، اور جو ہم ایڈ دیتے ہیں، سارے معاملات کرتے ہیں، اس کے اوپر ہی امریکنز جو ہیں وہ راج کر رہے ہیں۔ تو وائی ناٹ وی، ہم خود کیوں نہیں اس کے اوپر ترقی کر سکتے، ہم خود کیوں نہیں راج کر سکتے؟ تو ہمارے پاس اپنی نیٹو فورسز موجود ہیں، ہمارے پاس اپنی سیکیورٹی فورسز موجود ہیں، تو ہمیں صرف یہ جو ہے وہ طاقت کا بہانہ بنا کے، یا ہمیں صرف یہ کہہ کے کہ جی ہم آپ کو سیکیورٹی دیں گے، ہم اتنا پیسہ جو امریکہ کو دے رہے ہیں تو ہم خود اس کے اوپر کنٹرول۔ یہ وہ بنیادی وجہ ہے جس وجہ سے اس وقت یورپین یونین امریکہ کے خلاف جانے کے لیے بھی تیار ہو چکا ہے، اور اس نے افغانستان کو اپنے کنٹرول میں کرنے کا سوچ لیا ہے، کیونکہ افغانستان کو کنٹرول کرنے کا مطلب یہ ہے کہ پاکستان اور ایران کو کنٹرول کرنا، اور ان کے پورٹلز کے اوپر، ان کے گرم پانیوں کے اوپر، ان کے پروجیکٹس کے اوپر جو ہے وہ پھر خود اجارہ داری قائم کرنے کی کوشش کرنا۔ یہی وہ ریزن ہے جس ریزن سے ابھی اس وقت پاکستان کے جو گوادر کے اندر ایشوز کریٹ ہو رہے ہیں، ان کے پیچھے بھی کسی نہ کسی جگہ پروپیگنڈا یہی ہے کہ پاکستان کے اندر حالات خراب کیے جائیں، خاص طور پہ ان جگہوں پہ جہاں پر سی پیک کے پروجیکٹس لگ رہے ہیں، اور اس پروجیکٹ کو ناکام کیا جائے، پھر ہم آفر دیں گے اور سارا یہ سلسلہ اپنے ہاتھ میں۔ یہ وہ ساری ماسٹر پلاننگ ہے جس کو آپ کو اس وقت اپنے ذہن میں رکھنا ہوگا، اور یہ سوچنا ہوگا کہ پاکستان کس جگہ پہ سٹینڈ کر رہا ہے۔ اب پاکستان کی پالیسی اس میں کیا ہونی چاہیے؟ پاکستان کی پالیسیز جو ہیں وہ بڑی واضح طور پہ کنٹرولڈیبل اس میں ہونی چاہیے، جس طرح سے ابھی کچھ دن پہلے جنرل باجوہ نے سی پیک کے حوالے سے جتنی بھی سیکیورٹی تھی اس کو اپنے کنٹرول میں کہا، اور کہا کہ ہم چائنا کو کسی بھی طریقے سے جو ہے وہ یہ ظاہر نہیں ہونے دیں گے، یا ہم یہ اندیا نہیں ہونے دیں گے کہ ان کی سیکیورٹی ویک ہے۔ باقاعدہ طور پر اپنے پروجیکٹس آپ جاری رکھیں، اور ہم جتنا کوشش کر سکیں گے اس کو 100% فول پروف بنانے کی کوشش کریں۔ اب چونکہ یہ سارے معاملات جنریٹ ہونے ہیں، تو اس لیے پاکستان کے اندر مختلف بڑی سٹیز کے اندر دہشت گردی کے عنصرز بھی دوبارہ ایلیمنٹ اٹھانا شروع ہو گئے ہیں کہ پاکستان کے اندر حالات خراب کیے جائیں، چینی کمپنیاں یہاں سے خوفزدہ ہو جائیں، چینی کمپنیاں یہاں سے بھاگ جائیں، پروجیکٹس جو ہیں وہ یہاں پہ فلاپ ہو جائیں، پھر ہم یہاں پر آئیں۔ یورپین یونین کی ساری پلاننگ ہے جس کو آپ شاید ابھی اس وقت نظر انداز کر دیں، لیکن ہم چونکہ پورے جیو پالیٹکس کو اپنی دور اندیشی سے دیکھ رہے ہوتے ہیں، تو یہ خطرات اپنے ذہن میں رکھیے گا، یہ 2-3 سال بعد، 5 سال بعد کہانی یہیں پر آ کر فٹ ہوگی۔ ان تفصیلات کے ساتھ ابھی میں آپ سے اجازت چاہوں گا۔ آپ سے گزارش ہے کہ آپ نے ابھی تک اگر ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو پلیز سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن کو پریس کر لیں، کیونکہ یہی ایک بہادر آسان طریقہ ہے میرے اور آپ کے ساتھ کے یوں بنے رہنے کا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے، اللہ تعالیٰ پاکستان کا اور پاکستان کے نوجوانوں کا حامی ناصر ہو۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔